Hello, my name is Vignesh. I am from Oriental College. I am staying at Chittagam. मेरा पहला सवाल ये है कि अगर जब अल्लाह एक ही है तो फिर मेरे जो बैकग्राउंड है वो सब मुसलमान भाई है, मैं अकेला हिंदू, तो मुझको भी I request the sound people, please. मेरी दरखास्त है साउंड वाले से, साउंड जरा क्लियर कीजिए. Please see to it that the microphone is clear. I request the sound technicians to see to it that the microphone is clear, including my monitor speaker. भाई साहब आप जरा सवाल दोहरा सकते और आस्ते और जरा जोर से. अगर अल्लाह एक ही है ना तो मुझको भी चाहे तो मुसलमान बना सकते थे, पर क्यों नहीं? अल्लाह अगर एक है तो मुझको भी चाहे मुसलमान बना सकते थे, मैं वो क्यों हिंदू बना? भाई साहब का सवाल है, अगर अल्लाह एक है तो मुझको भी मुसलमान बना सकते थे, उसने क्यों नहीं तुम्हें मुसलमान बनाया? भाई साहब का अच्छा सवाल है और इसका जवाब है कि हमारे आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि हर इंसान, हर बच्चा जब पैदा होता है वो दीनुल फित्र में पैदा होता है. दीनुल फित्र मतलब वो मुसलमान जैसा पैदा होता है. मुस्लिम का मतलब वो इंसान जो अपनी जिंदगी अल्लाह, भगवान, ईश्वर, अपने खालिक के मुताबिक बसर करता है. जो इंसान अपनी जिंदगी अपने खालिक, अपने अल्लाह के कहे हुए अहकामात के मुताबिक बसर करता है, उसे कहते हैं अरबी में मुस्लिम. तो हर इंसान जब पैदा होता है, चाहे हिंदू खानदान में पैदा हो या ईसाई खानदान में या यहूदी खानदान में या मुस्लिम खानदान में, कोई भी खानदान में पैदा होता है, वो पैदा होता है मुसलमान जैसा. उसके बाद उसके वालिदैन, उसके बड़े, उसके टीचर्स उसे सिखाते हैं. अगर सही चीज सिखाते तो वो सही रास्ते पे रहता है, वरना वो दूसरे रास्ते पे भटक जाता है. हो सकता है कि वो बुत परस्ती करने लगे, वो मूर्ति पूजा करने लगता है, हो सकता है वो आग की पूजा करने लगे. इसीलिए अगर कोई गैर मुस्लिम मुस्लिम बनता है, उर्दू में अक्सर कहते हैं नो मुस्लिम, जो गलत है. अंग्रेजी में कहते हैं कन्वर्ट. कन्वर्ट मीन्स गोइंग फ्रॉम वन ट्रैक टू द अदर विच इज रॉन्ग. सही लफ्ज है लौटा हुआ मुस्लिम, क्योंकि हर इंसान पैदा होता है मुस्लिम जैसा, फिर उसके वालिदैन, उसके बड़े के जरिए से वो गलत ट्रैक पे जाता है, और जब सही ट्रैक पे आ जाता है वापस, सही लफ्ज है लौटा हुआ मुस्लिम. अंग्रेजी में कहेंगे रिवर्ट. अक्सर हम कहते हैं नौ मुस्लिम, जो इस्लामी तालीमात के मुताबिक गलत है. सही लफ्ज होना चाहिए लौटा हुआ मुस्लिम, रिवर्ट. और आपका सवाल था कि अल्लाह ने तुम्हें मुस्लिम क्यों नहीं बनाया? अल्लाह ने तुम्हें मुस्लिम ही बनाया. हो सकता है कि बचपन में आपके बड़े, आपके वालिदैन, आपके टीचर आपको सही रास्ता नहीं दिखा सके और आप गलत रास्ते पे गए, लेकिन इसके बावजूद आप अल्लाह को दोषी नहीं ठहरा सकते. आप ये पूछ सकते कि अल्लाह ने क्यों मुझे हिंदू खानदान में पैदा किया? अगर मुस्लिम खानदान में पैदा किया होता, हो सकता है कि मैं मुसलमान होता. अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह फुरकान में, सूरह नंबर 25, कि अल्लाह अगर चाहे तो सारे इंसानों को मुसलमान बना सकता है. लेकिन फिर टेस्ट क्या है? अगर टीचर चाहे तो सारे स्टूडेंट को पास कर सकता है, लेकिन टेस्ट क्या? टेस्ट वो होता है क्या टीचर सही तालीम देने के बाद इम्तिहान लेता है. जो आदमी सही जवाब देता है वो पास होता है, जो गलत देता है फेल होता है. तो अल्लाह ताला ने सारे इंसानों को अपना आखिरी पैगाम दे चुका है कुरान मजीद. उसके बाद अगर इंसान उस पर अमल करते तो पास होते, अमल नहीं करते तो फेल होते. और अगर आप अल्लाह से कंप्लेन करेंगे कि क्यों मुझे हिंदू खानदान में पैदा किया, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप किधर भी पैदा हो, चाहे मुसलमान खानदान में या हिंदू खानदान में, ये कहना कि हर इंसान जो मुस्लिम खानदान में पैदा होता है जन्नत में जाएगा, बिल्कुल गलत है. सिर्फ मुसलमान खानदान में पैदा होने के बाद और मुस्लिम नाम रखने से इंसान जन्नत में नहीं जाता है. जन्नत में जाने के लिए एक अल्लाह में मानने के अलावा, अल्लाह के रसूल में मानने के अलावा उनके अहकामात पे अमल करना चाहिए. हर मुस्लिम अमल तो नहीं करता है, तो हर इंसान जो मुस्लिम खानदान में जाएगा, जो मुस्लिम खानदान में पैदा होता है, वो जन्नत में नहीं जाएगा.
لیکن اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ ہر انسان کو سورہ فصلت میں سورہ نمبر 41 آیت نمبر 53 اللہ تعالیٰ فرماتے سنوریم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین انہ الحق، کہ بہت جلدی ہم آپ کو اپنی نشانیاں دکھائیں گے. اللہ تعالیٰ فرما رہے انسانوں سے کہ جلد ہم آپ کو ہماری نشانیاں دکھائیں گے ہورائزنز میں، تاکہ آپ پہ واضح ہو جائے کیا حق ہے، کیا اللہ ایک ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. لیکن حق ظاہر ہونے کے بعد ہر انسان اس پہ عمل کرنا ضروری نہیں. وہ سوچنے لگے، وہ انسان سوچ سکتا ہے کہ اگر میں اسلام قبول کروں تو ہو سکتا ہے کہ میرے دوست مجھے چھوڑ دیں گے، ہو سکتا ہے کہ میرے والدین مجھے جائیداد سے دخل کر دیں گے، ہو سکتا ہے کہ مجھے میرے تجارت میں نقصان ہو. تو یہ سب چیزیں انسان کو بہت بار بھٹکاتی ہے اور حق قبول کرنے سے روکتی ہے. لیکن آخرت کے دن کے اوپر آپ یہ اللہ سے کمپلین نہیں کر سکیں گے کہ مجھے کسی نے بھی اسلام کے بارے میں نہیں کہا. اسی لیے قرآن مجید میں لکھا گیا ہے سورہ انعام میں سورہ نمبر 6 آیت نمبر 158 کہ اس دن، آخرت کے دن، اگر آپ کہیں گے کہ میرے والدین بت پرست تھے، مورتی پوجا کرتے تھے، اسی لیے میں کر رہا ہوں، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ بہانہ نہیں چلے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود ہر انسان کے دل میں واضح کر دیتا ہے حق کیا ہے، اور واضح کرنے کے بعد آپ کے پاس کوئی شکایت کا موقع نہیں رہے گا. اور آپ کو بھی، آپ آج اس مجلس میں آ چکے ہیں اور میں نے لاکھوں لوگ کے سامنے آپ کو واضح کیا ہے کہ خدا ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہے. اگر آج آپ اس بات کو نہیں مانیں گے تو کل آپ یہ کمپلین نہیں کر سکیں گے، آپ شکایت نہیں کر سکیں گے اللہ سے کہ مجھے پتا نہیں تھا. باقی لوگ کر سکیں گے کہ نہیں، وہ بعد میں دیکھا جائے گا. آپ تو اللہ تو واضح کر دیا کس کے ذریعے پتا نہیں، لیکن آج میرے ذریعے تو کر رہا ہے آپ کو، اور اتنے لاکھوں لوگ شہادہ دے رہے اور کروڑوں لوگ ٹیلی ویژن پہ دیکھ رہے آپ کو. تو ابھی آپ کے پاس کوئی بہانہ نہیں، کوئی شکایت نہیں یہ کہنے کے لیے کہ میں مسلمان خاندان میں پیدا نہیں ہوا، اس لیے میں نے اس دھرم کو ایکسپٹ نہیں کیا. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بھائی صاحب، آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ وہ تو ہے. آپ مانتے ہیں خدا ایک ہے؟ ہاں. آپ مانتے ہیں کہ بت پرستی غلط ہے؟ پر کون سا خدا ہے وہ پتا نہیں. نہیں، مورتی پوجا صحیح ہے کیا غلط ہے آپ کے حساب سے؟ اب جب میں ہندو دھرم میں پیدا ہوا تو پھر میرے حساب سے صحیح ہو سکتا. آپ کہتے ہیں کہ ہندو دھرم کے مطابق مورتی پوجا صحیح ہے. میں آپ کو آپ کے ہندو دھرم کی کتابوں کا حوالہ دیتا ہوں، مذہبی کتابوں کا. اگر آپ پڑھیں گے چھندوگیہ اپنشد چیپٹر نمبر 6 ادھیے نمبر 2 منترا نمبر 1، ایکم ایودتیم، ایشور خدا بھگوان ایک ہے، دوسرا نہیں ہے. لکھا ہے سویتا سویتار اپنشد میں ادھیے نمبر 6 شلوک نمبر 9 میں، ناچسیہ کسیچ جنیتا نہ کدیپا، اس ایشور کے کوئی والدین نہیں، اس ایشور کا کوئی رب نہیں. مطلب ایشور کا، بھگوان کا کوئی والد نہیں، کوئی والدہ نہیں، اس کے اوپر کوئی نہیں. اور صاف طور پہ لکھا گیا ہے سویتا سویتار اپنشد میں ادھیائے نمبر 4 منترا نمبر 19 میں، ن تسیہ پرتیما استی، اس ایشور کی، اس بھگوان کی، اس اللہ کی کوئی پرتیما نہیں، کوئی عکس نہیں. عکس، پرتیما جو سنسکرت لفظ ہے اس کے معنی ہے عکس. خدا کا کوئی پرتیما نہیں، کوئی عکس نہیں، کوئی فوٹوگراف نہیں، کوئی پینٹنگ نہیں، کوئی پورٹریٹ نہیں، کوئی مورتی نہیں، کوئی بت نہیں. اور یہ پیغام دہرایا گیا ہے یجروید میں ادھیائے نمبر 32 منترا نمبر 3 میں، جس میں لکھا ہے نا تسیہ پرتیما استی، اس ایشور، اس بھگوان، اس اللہ کی
कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्ष नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई पोर्ट्रेट नहीं, कोई बुत नहीं, कोई मूर्ति नहीं। अगर आप किसी ऐसे शख्स की मिसाल दें जिस तक तो सारी जिंदगी दीन इस्लाम की तालीमात नहीं पहुंची, तो मैं आपकी बात से 100% यानी 100% मुत्तफिक हूँगा। लेकिन आपके पास तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी वहदानियत और अपनी तौहीद का प्रचार मेरे ज़रिए करवा दिया। मैंने आपको बता दिया कि अल्लाह पाक की ज़ात एक है, खुदाए बुजुर्गो बरतर वहदहु ला शरीक है, और अल्लाह तबारक व तआला के सिवा और कोई माबूद नहीं। और मैंने आपको बाज़ाब्ता मुख्तलिफ मिसालों के ज़रिए भी ये समझा दिया कि ऐसा ही है। लेकिन अगर आपको अभी भी ये बात समझ ना आए तो आप बरोज़ क़यामत किसी को भी इस बात का ज़िम्मेदार नहीं ठहरा सकते कि आप तक हक़ की तालीम नहीं पहुंची थी। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक ने जब इस लड़के से ये बातें कहीं तो वो लड़का थोड़ा सा हिचकिचा गया, और उसने जो ये बात कही थी कि वो हिंदू घराने में पैदा हुआ है इसलिए उसको हिंदुइज्म की सारी बातें ही दुरुस्त लगती हैं, ये बातें भी थोड़ी बहुत लड़खड़ाने लगी। यहीं से डॉक्टर जाकिर नाइक ने उसको दोबारा पकड़ा और उसे मजीद आगे ले गए और कहने लगे कि अब ये तुम पर मुनहसर है कि तुम एक ऐसे हिंदू घराने में पैदा हुए हो जिसे तुम्हारे मुताबिक बहुत ही इंतहा पसंद हिंदू घराना कहा जा सकता है। अगर तुम चाहो तो तुम हमारे दीन इस्लाम में आकर अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत और खुदाए बुजुर्गो बरतर को एक माबूद मानकर अपनी आखिरत संवार सकते हो, और अगर तुम चाहो तो इन चीज़ों से रूगर्दानी करके अपने लिए किसी भी किस्म का अजाब तैयार करवा सकते हो। ये मुकम्मल तौर पर तुम पर मुनहसर है कि तुम क्या चाहते हो। वो लड़का बिल्कुल कंफ्यूज था, यानी उसे समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या कहूँ। उसने आगे से कहा कि मेरा मजहब जहाँ पर मैं पैदा हुआ हूँ उसके अंदर तो बुतों की पूजा करना बिल्कुल ठीक है, लेकिन आप कैसे कह सकते हैं कि बुतों की पूजा करना गलत है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा, देखो, अगर तुम्हारा मजहब ये कहता है कि बुतों की पूजा करनी दुरुस्त है तो इसका मतलब ये हुआ कि तुमने अपना मजहब पढ़ा ही नहीं। तुम अपने मजहब को खुद भी पढ़ो और जो पादरी या जो भी शख्स तुम्हें तुम्हारे मजहब की तालीमात देता है उसे भी कहो कि वो तुम्हारे मजहब को पढ़े। तुम्हारे मजहब की चातु परिषद की किताबों के अंदर मुख्तलिफ आयात हैं, मुख्तलिफ ऐसी तहरीरें हैं जिनके अंदर बाकायदा ये लिखा हुआ है कि एक खुदा है और उसी की पूजा करना यानी उसी की इबादत करना जो है वो तुम सब पर फ़र्ज़ है। अब मैं तुम्हें बारी बारी बताता हूँ कि तुम्हारी किताब में क्या क्या लिखा है। तुम्हारी मजहबी किताबों के अंदर ये तहरीर है कि अल्लाह ताला एक है। तुम लोगों ने ये लिखा है कि ईश्वर एक है, यानी ईश्वर तुम लोग अपनी ज़बान में खुदा को कहते हो, और खुदाए वहदहु ला शरीक एक ही है जिसका नाम अल्लाह है। तो अल्लाह ताला एक है, ये तुम्हारी किताब से भी जो है वो प्रूफ है। फिर ये भी लिखा है तुम्हारी किताबों के अंदर कि अल्लाह तबारक व तआला को ना किसी ने पैदा किया और ना उसने किसी और को जन्म दिया, यानी ना खुदा को किसी ने जन्म दिया और ना खुदा ने किसी को जन्म दिया। ठीक है, अब इससे पता क्या चलता है कि तुम लोगों के किस्से कहानियों में जितने भी ईश्वर हैं, राम है, आगे से तुम लोग उनके बच्चों की बातें करना शुरू कर देते हो। वो सारे कोई एक भी उनमें से खुदा नहीं है, नाउज़ुबिल्लाह। वो सारे के सारे आम इंसान थे, और इन इंसानों में से हो सकता है और नहीं भी हो सकता कि अल्लाह ताला ने कुछ लोगों को इस चीज़ की तौफीक दी हो और इस चीज़ के लिए पैदा किया हो कि वो अपनी उम्मत को, अपने लोगों को हक़ के रास्ते पर चलाएं। अब अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने जब इंसान को पैदा फरमाया तो पैदा फरमाने से लेकर आज तक लगातार उसकी काउंसलिंग के लिए, यानी कि उसे बताने के लिए, उसे सिखाने के लिए मुख्तलिफ अंबिया को इस दुनिया में भेजा। जैसे जैसे ये अंबिया दुनिया में आए, इन अंबिया ने ये कोशिश की कि किसी न किसी तरीके से ये हर चीज़ को एक दुरुस्त डायरेक्शन के अंदर लेकर चलें और मामलात बेहतर से बेहतरीन की तरफ बढ़ें, और अल्टीमेटली तुम्हें वो सब कुछ मिल जाए जिसकी तुम कभी ख्वाहिश करते हो या दुआ मांगते हो। अब अल्लाह पाक की ज़ात ने इस तरीके से सबके लिए आसानी पैदा कर दी। अब जो शख्स तो इस आसानी को हासिल करना चाहे वो कर ले, और जो इससे दूर भागना चाहे वो दूर भागे। खुदाए बुजुर्गो बरतर ने हमें ओपन एंड दे दिया है, खुला रास्ता अता कर दिया। इसी तरीके से तुम्हारी अपनी मजहब की किताबों के अंदर ये भी तहरीर है कि अगर कोई शख्स जो है वो इस तलाश में निकले कि खुदा की कोई तस्वीर है या कोई मूर्ति है, कोई चीज़ है, तो उस बंदे को निकल जाना चाहिए तलाश में, ताकि वो ये जान सके कि खुदा की ना तो कोई तस्वीर है, ना उसकी कोई मूर्ति है, और ना उसे किसी ने देखा है। यानी कि ये जो तुम लोग मूर्तियां बना के बैठे हुए हो, तुम लोग ये जो बुत बना के बैठते हो और फिर बाद में इनकी पूजा पाठ करते रहते हो, इनमें से कोई भी चीज़ जो है वो हकीकत नहीं है, दुनिया में मौजूद ही नहीं है, किसी ने खुदा के अवतार को देखा ही नहीं है। तो ये भी यहाँ पर जो है वो आकर बिल्कुल कैंसिल आउट हो जाता है। तो क्या तुम ये बात मानते हो कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात एक है और बुतों की पूजा गलत है? तो उस लड़के ने कहा, हाँ मैं ये मानता हूँ। फिर उस लड़के ने सवाल किया कि डॉक्टर जाकिर नाइक, मुझे आप ये बताइए कि इंसान जो है इसको तो शैतान ही भड़काता है, शैतान ही बहकाता है, तो अगर मैं दीन इस्लाम में दाखिल हो गया और शैतान ने मुझे बहकाया
اور میں نے غلطیاں کی تو کیا مجھے اس کی سزا ملے گی؟ جبکہ ابھی تو میں غیر مسلم ہوں، تو میرے نزدیک تو سزا اور گناہ کا کوئی کنسیپٹ ہی نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر تم کوئی گناہ کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ کی ذات تمہارے اس گناہ کو اس وقت معاف کر دیتی ہے جب تم سچے دل سے اللہ سے توبہ کرتے ہو۔ جب تم توبہ کرتے ہو تو اللہ پاک کی ذات تمہاری اس توبہ کو قبول کرتی ہے اور اسے شرف قبولیت عطا کر کے تمہیں معاف کر دیتی ہے۔ اگر تم اپنے گناہوں پر پشیمان ہو اور لگاتار خالق حقیقی سے تم معافی طلب کرتے ہو، معافی چاہتے ہو، تو اللہ پاک کی ذات تمہیں معاف کر دیتی ہے اور تمہیں آسانیاں عطا کرتی ہے کہ تم اپنی مرضی کے مطابق حالات کو لے کے چلو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی لگاتار جو ہے وہ تم حمد و ثنا کرتے رہو۔ جب یہ بات کہی تو اس لڑکے نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے، میں آپ کی بھی بات مانتا ہوں۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ صرف اتنی بات مان لینا کافی نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین میں آنے کے لیے، دین برحق میں آنے کے لیے 2 چیزوں پر ایمان ہونا تمہارے کلمے کی بنیاد ہے۔ پہلا تو یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک ماننا، اس کے بعد سرکار دو عالم شفیع معظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا سچا نبی ماننا۔ یعنی کہ تم لوگ اپنی کتابیں پڑھو تو اس میں باضابطہ طور پر یہ لکھا ہوا ہے، یہ تحریر ہوا ہے کہ ایک ایسا نبی آئے گا جس نبی کے آنے کے بعد اس پوری دنیا وہ اوتار ہوگا جس اوتار کے پاس تمام انفارمیشن ہوگی۔ اس کے آنے کے بعد تمہاری زندگی آسان ہو جائے گی، تم لوگ بہتر طریقے سے پرفارم کر سکو گے، چیزیں تمہاری بہتر ہو جائیں گی، اور وہ ذات بلا شبہ بغیر کسی شک و شبے کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے۔ تمہاری کتابوں کے مطابق اس میں یہ لکھا ہے کہ ان کے 4 دوست ہوں گے۔ اب دیکھیں خلفائے راشدین 4 دوست سرکار کے، ان کے جو والدین ہیں، ٹھیک ہے، وہ اپنے علاقے کے سردار ہوں گے۔ آپ قریش کے سرداروں کے گھر پیدا ہوئے، ان کے باپ کا نام وشنو ہوگا، یعنی کہ اللہ کا بندہ، اللہ کا خدمتگار۔ سرکار کے والد کا نام عبداللہ ہے، یعنی اللہ کا بندہ، خدمتگار۔ تو یعنی اس طریقے سے سرکار جو ہے وہ سچے نبی ثابت ہوتے ہیں۔ تم ان دونوں چیزوں پر اگر تو ایمان لے آؤ اور سچے دل سے توبہ کرو تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری توبہ کو شرف قبولیت عطا کر کے تمہیں دین اسلام میں داخل کر دیں گے۔